अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह हम सबको तंदुरुस्ती अता फ़रमाए, सेहत अता फ़रमाए और हमें अपने रहम करम के साए तले रखे। एक बहुत अच्छा सवाल मुझे इंस्टाग्राम पर रिसीव हुआ एंड दैट वाज रिलेटेड टू सदका, कि सदका कैसे देना है, किस चीज़ का देना है, कब कब देना चाहिए, कौन से ख़ास दिन हो सकते हैं या ख़ास टाइमिंग्स हो सकती हैं। आज इन सब चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। इसी वीडियो को लाजमी शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा। आज मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बातें बताने वाली हूँ सदका से रिलेटेड, कि किन किन चीज़ों का सदका दिया जा सकता है, किन दिनों में दिया जा सकता है। मैं यहाँ पे एक बात क्लियर कर दूँ शुरू में ही, कि कुछ लोग सदका तब देना शुरू करते हैं या तब सदका निकालते हैं या खैरात वगैरह भी तभी करते हैं जब उनके ऊपर प्रॉब्लम्स या मसाइब जो हैं वो आना शुरू हो जाते हैं, यानी उन्हें फेस करने पड़ते हैं डेली बेसिस पर, या जिस तरह से भी उनके प्रॉब्लम्स जो हैं वो शुरू हो जाते हैं ज़िंदगी के, तो वो फ़ौरन जो है ना वो तब सदका करते हैं। उससे पहले उनके वहम गुमान में भी ये चीज़ नहीं होती, और अगर उन्हें नॉलेज भी हो इस चीज़ की तब भी वो सदका नहीं देते कि सब ठीक तो चल रहा है तो हमें इस चीज़ की ज़रूरत नहीं। तो लेट मी क्लियर दिस थिंग टू यू कि सदका कभी भी आपने रोकना नहीं है। ये एक लाइफ टाइम चीज़ है, यानी आपने इसे देते रहना है। चाहे आप इसे डेली दें, हफ्ते में एक बार या 2 बार दे दें, या मंथली, जितनी आपकी इस्तात है या जितना आप कर सकते हैं। क्योंकि याद रखिए कि सदका खैरात जो है ये बलाओं को टालता है या आपके मसाइब जो हैं उनको टालता है। ये एक तरह की तिजारत आप कह सकते हैं कि आप अल्लाह ताला के साथ करते हैं। जब आप किसी इंसान की, इवन कि जानवरों की भी, जब आप जानवरों को भी कुछ खाने के लिए देते हैं, कोई प्यासा है जानवर, आप उसे पानी पिलाते हैं, ठीक है, आप किसी भी तरीके से उसकी हेल्प करते हैं। सिर्फ इंसानों की मैं यहाँ बात नहीं करूँगी, आज मैं जानवरों की भी बात करूँगी, कि अगर आप उन जानवरों को भी कुछ खिलाते पिलाते हैं ना, वो भी सदका होता है। तो ये सदका जो है ना अपना मामूल बना लें। ये एक चीज़ हो गई। सदका खैरात करने पर इंसान तो आपको दुआएं देते ही हैं, लेकिन याद रखिए कि जो जानवर, चरिंद परिंद, ये सब भी दुआएं करते हैं हमारे लिए, और इनकी दुआएं जल्दी कबूल होती हैं हमारे हक़ में। अगर आपने कुछ भी ऐसी ज़रूरत की चीज़ किसी जानवर को भी दी है, किसी परिंदे को भी दी है, मोस्टली उनकी ज़रूरतों की क्या चीज़ें होती हैं? खाना पीना, पानी ही होता है। जब हम ये चीज़ें भी देते हैं उनको, तो ये भी सदका खैरात में जाती हैं और वो हमारे हक़ में दुआएं करते हैं, जो कि बहुत जल्दी कबूल होती हैं। अब बात करते हैं कि किन किन चीज़ों का सदका दिया जा सकता है। वैसे तो आप हर चीज़ का सदका दे सकते हैं, ठीक है। आपके घर में कोई भी चीज़ मौजूद है, उसके लिए कोई आपका बहुत अमीर कबीर होना ज़रूरी नहीं कि आपके घर में अगर खाने पीने की रेल पेल लगी हुई है तो फिर ही आप सदका निकालें या सदका खैरात करें। खाना बच गया तो दे दिया, ऐसा नहीं करना आपने। सदका खैरात उस वक्त भी करना चाहिए जब आपके अपने पास खाने पीने की या चीज़ों की तंगी हो, क्योंकि जब हमारे पास मालो दौलत की, रिस्क की, खाने पीने की चीज़ों की फरावानी होती है, उस वक्त तो हम आम उन चीज़ों को बांट देते हैं, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती ना। घर में खाना बच गया, किसी को दे दिया, ज़रूरत से ज़्यादा कपड़े बनवा लिए और अब वो पुराने हो गए तो वो भी आगे किसी को दे दिए। इसी तरह अशिया का भी यही हिसाब किताब है। तो सदका खैरात तब भी करें जब आपके पास तंगी हो। याद रखिए कि आपके रिस्क में ऐसी फरावानी होगी, आपकी मालो दौलत में ऐसी फरावानी होगी कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। अनाज का सदका, अनाज में आ जाता है बाजरा, गंदम, चावल। इन चीज़ों का जो सदका है वो बहुत ज़्यादा फजीलत का हामिल है। ये सदका आपने करना कब है? जब आपके पास आपकी ज़मीनों से अनाज आता है या आप अनाज खरीदते हैं, ठीक है, तो आपने कोशिश करनी है कि उसी वक्त जब आपके सहन में या आपके घर में अनाज आया है, आपने उसी वक्त कुछ मिकदार जो अंदर से है वो सदका खैरात के लिए निकाल लेनी है, उसी टाइम। लेट नहीं करना, ये इंतज़ार नहीं करना कि पहले आप अपनी ज़रूरतें पूरी करने बैठ जाएं, अपने हमाम, अपने जो आपने बनाए हुए हैं जितने भी कंटेनर्स, उन्हें भरने बैठ जाएं। ये नहीं करना। सबसे पहले अंदर से सदका खैरात की जो मिकदार है वो निकालनी है। फिर उसमें से आपने कुछ मिकदार जो है वो ज़रूरतमंद लोगों को भिजवानी है, चाहे उनके घरों में भिजवाएं, अगर आपके दर पे कोई आता है तो वहाँ पर दें। और कुछ मिकदार जो है उसे आप जानवरों, चरिंद परिंद के लिए जो है वो मुख्तस कर लेंगे कि ये मैंने इतने अरसे में, चाहे 1 साल के लिए आपने अगर निकाल लिया है या महीनों के लिए या दिनों के लिए निकाला है, जैसे भी निकाला है वो आपने उनको देना है, ठीक है। इसमें इंसान भी हैं, इसमें चरिंद परिंद भी शामिल हैं। दूसरी चीज़, गोश्त का सदका। गोश्त जब आपके घर में आता है, ठीक है, आपने उसी वक्त उसमें से कुछ मिकदार जो है वो अलहदा कर देनी है। जो आपने किसी के घर भिजवानी है वो अलहदा कर देंगी आप, और जो आपने चरिंद परिंद को डालनी है वो आप अलहदा कर देंगी। गोश्त का सदका भी जो है उसकी भी बहुत फजीलत है।
دین تھرڈ صدقہ کس چیز کا فضیلت کا عامل ہے؟ دیٹ از میٹھے کا صدقہ. یعنی اگر آپ کچھ لوگوں کی میں نے بہت اچھی عادت دیکھی ہے، وہ جمعہ کی جمعہ یا مہینے میں بھی انہوں نے کچھ دن ایسے اسپیسیفک رکھے ہوتے ہیں جب وہ کچھ نہ کچھ ایسا میٹھا بنواتے ہیں، اسپیسیفکلی صرف صدقے خیرات کے لیے بنواتے ہیں اور اسے بانٹتے ہیں. خاص طور پہ جو ان کے گلی محلوں میں یا کالونی میں جو بچے ہوتے ہیں ان کو اپنے گھر بلا کر تو دیتے ہیں یا ان کے گھروں میں بھجواتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ بہت اچھی بات ہے. تو میٹھے کا صدقہ نکالنا ایک آسان کام ہے، یہ آپ ضرور کیا کریں. اب بات کرتے ہیں کہ صدقہ کون کون سے دنوں میں دینا چاہیے. اچھا، ایک تو اسلامی مہینے ہم جانتے ہیں کہ جیسے محرم کا جو مہینہ ہے، اس کے علاوہ رمضان کا مہینہ ہے، اس کے علاوہ ذی القعدہ کا جو مہینہ ہے. ان مہینوں میں آپ صدقہ خیرات جتنا زیادہ کریں گے آپ کو اتنا زیادہ ثواب ملے گا، اتنی زیادہ اس کی فضیلت ہوگی، اتنی ہی زیادہ آپ کے مال و دولت میں برکت ہوگی. اس کے علاوہ خاص دن کون سے ہیں جن میں ہمیں صدقہ کرنا چاہیے؟ تو دھیان سے سن لیں. سب سے پہلے جمعے کا دن. جمعے کے دن آپ نے صدقہ لازمی نکالنا ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے آپ نے صدقہ دینا ہے، لازمی دینا ہے. یہ جو 3 چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، ان تینوں میں سے چاہے کسی ایک چیز کا صدقہ دے لیں. اگر آپ استطاعت رکھتے ہیں کہ 3 میں سے 2 یا تینوں کی بھی دے سکتے ہیں، آپ کی اپنی چوائس ہے. ٹھیک ہے. دوسرا دن ہے جمعرات کا دن. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ آپ کے پاس جمعرات کا اور جمعہ کا دن ہے. ان 2 دنوں میں آپ نے صدقہ لازمی نکالنا ہے. اور اس کے بعد تیسرا دن ہے منگل کا دن. منگل، جمعرات، جمعہ، ان 3 دنوں میں آپ نے صدقہ نکالنا ہے. اب یہاں پر گنجائش یہ ہے کہ چاہے آپ ان 3 میں سے 2 دنوں میں صدقہ نکال لیں، ٹھیک ہے، جمعرات یا جمعے والے دن. اگر آپ تینوں دن میں سے 2 دن نہیں نکال سکتے تو پھر آپ نے جمعے والے دن لازمی صدقہ دینا ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کے مال و دولت میں، آپ کے رزق میں ایسی برکت ہوگی کہ آپ کو خود سمجھ نہیں آئے گی کہ آپ کے گھر میں رزق کہاں سے آ رہا ہے. وہ رزق کہاں سے آ رہا ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ رہا ہے، کیونکہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ تجارت کی ہے اس کی مخلوق کو کھلا پلا کر. یہ ساری اقسام صدقے کی وہ ہیں جو کوئی بھی انسان کر سکتا ہے. اس کے علاوہ پیسوں کا صدقہ دینا اور خیرات کرنا وہ بھی واجب ہے. اور یہاں تک بھی کہا گیا ہے کہ حسن سلوک، اگر آپ کسی کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں تو وہ بھی صدقے کی ایک قسم ہے. اور ایک بات میری یاد رکھیے کہ جب انسان کے پاس فراوانی ہوتی ہے نا مال و دولت کی، گھر میں کھانے کی فراوانی ہوتی ہے، تب صدقہ دینا بہت آسان کام ہوتا ہے. لیکن جب آپ خود تنگ ہوں، جیسا کہ آپ نے پڑھا ہی ہوگا کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود کئی بار ان کے گھروں میں کھانے کے لیے نہیں ہوتا تھا یا صرف ایک وقت کا کھانا ہوتا تھا، تو جب ان کے در پر کوئی سائل آتا تھا، کوئی بھوکا آتا تھا، تو وہ اپنا کھانا ان کو دے دیتے تھے. انہوں نے کبھی یہ نہیں سوچا تھا کہ ہمارے خود کے کھانے کے لیے نہیں بچے گا. اب میں یہاں پر یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ اپنے گھر والوں کے لیے کچھ نہ چھوڑیں، ڈیفینیٹلی چھوڑیں، سب سے پہلا حق ان کا ہے. لیکن اپنے کھانے میں سے اگر آپ ایک نوالے کا بھی صدقہ اس وقت کر دیتے ہیں نا، تو اس کی فضیلت اس وقت میں اس ویڈیو میں ایٹ لیسٹ بیان نہیں کر سکتی، کیونکہ اس کی فضیلت بیان کرتے کرتے مجھے بہت ٹائم چاہیے. لیکن میرے ان الفاظ سے آپ کو ایٹ لیسٹ یہ پتہ چل گیا ہوگا کہ کس قدر فضیلت ہے صدقے کی. مجھے امید ہے کہ آپ کو اس ویڈیو کا فائدہ ضرور ہوگا. اسے اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں، کیونکہ یہ بھی صدقہ ہے. جب آپ کسی کو اچھی بات بتاتے ہیں، خاص طور پہ راہ راست پر لانے والی بات ہو، تو وہ بھی صدقہ ہوتی ہے اور آپ کو بھی اس سے فائدہ ہوگا. اللہ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم صدقہ خیرات کر سکیں، زیادہ سے زیادہ کر سکیں، تاکہ یہ دنیا ان لوگوں کے لیے بھی بہترین جگہ بن سکے جو اتنی آسائشوں کے مالک نہیں ہیں. کسی بھی سوال کی صورت میں آپ کامنٹس میں بھی کوسچن کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ انسٹاگرام پہ بھی مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ خیر.